या ऐन फैज़िल्लाहि वल इरफ़ानी यस्आ इलैकल ख़ल्क़ु कज़मआनी या बहर फ़ज़्लिल मुन्निमिल मन्नानी तहवी इलैका ज़ुमरु बिल कीज़ानी या शम्स मुल्किल हुस्नि वल इहसानी नव्वरत वजहल बर्रि वल उम्रानी कौमुन रौका व उम्मतुन कद उख़बिरत मिन ज़ालिकल बद्रिल्लज़ी यसबानी यब्क़ून मिन ज़िक्रिल जमालि सबाबतन व तअल्लुमम मिन लव्वतिल हिजरानी व अरल क़ुलूब लदल हनाजिरि कुर्बतन व अरल ग़ुरूब तुसीलुहल लैनानी या मन गदा फी नूरिही व ज़ियाइही कन्नजिरैनि व नुव्विरल मलवानी या बद्रना या आयतर रहमानी अहदल हुदाति वश्चा शुजआनी इन्नी यरा फी वजहिकल मुतहल्लिली शअनन यफूक़ु शमाइलल इंसानी वक़द इक़्तफ़ाका उलुन नुहा व बिसिद्क़िहिम वदऊ तज़क्कुर मअहदिल लौतानी क़द आसरूका व फ़ारक़ू अहबाबहुम व तबाअदू मिन हल्क़तिल इख़वानी क़द वद्दऊ अहवाअहुम व नुफूसहुम व तबर्रऊ मिन कुल्लि नशबिन फ़ानी ज़हरत अलैहिम बय्यिनातु रसूलिहिम फ़तमज़्ज़क़ल अहवाउ कल्लौसानी फी
وقت تربيق الليالي نذروا والله نجاهم من الطوفان قد هازهم ظلم الناس وزيمهم فتثبتوا بعناية المنان نهب اللئام نشوبهم وأقارهم فتهللوا بجواهر الفرقان كسحوا بيوت نفوسهم وتبادروا لتمتع اللقان والإيمان قاموا بإقدام الرسول بغزبهم كالعاشق المشغوف في الميدان فدم الرجال لصدقهم في حبهم تحت السيوف يريق كالقربان جاءوك منهوبين كاللريان فسترتهم بملاهف الإيمان صادفتهم قوما كروس ذلة فجعلتهم كسبيكة اللقيان حتى انسنى بر كمثل حديقة بالموارد مثمر الأغصان عادت بلاد العرب نحو نزارة بعد الوجا والمحل والخسران كان الحجاز مغازل الغزلان فجعلتهم فانين في الرحمن شيئان كان القوم ينفيهما حسب العقار وكثرة النسوان أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن وجعلت
تذكرة المدام مخربا وأزلت هانتها من البلدان كم شارب بالرشف دنا تافها فجعلته في الدين كالنشوان كم محدث مستنطق اللدان قد سار منك مهدس الرحمن كم مستهام للرشوف تأشكا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان أحييت أموات القرون بجلوة ماذا يماثلك بهذا الشان تركوا الغبوك وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان قالوا برنات المساني قبلها قد أهسروا في شحها كالعاني قد كان مرتعهم أغاني دائما تورا بغيد تارة بدنان ما كان فكر غير فكر غواني أو شرب راه أو خيال جفاني كانوا كمشغوف الفساد بجهلهم راضين بالأوساخ والأدران أيبان كان شعارهم من جهلهم هم كل حمار ووسبة السرهان فطلعت يا شمس الهدى نصحا لهم لتذيعهم من وجهك النوران أرسلت من رب كريم محسن في الفتنة السماء والطغيان يا للفرح
فتامى حسنه وجماله رجاه يسبي القلب كالريحان وجه المهيمن ظاهر في وجهه وشؤونه لمعت بهذا الشان فلذا يهب ويستحق جماله شغفا به من زمرة الأغدان سجه كريم باذل خل التقى خرق وفاق طوائف الفتيان فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان لا شك أن محمدا خير الورى ريق الكرام ونخبة الأعيان تمت عليه صفات كل مزجة ختمت به نعماء كل زمان والله إن محمدا كردافة وبه الوصول بسدة السلطان هو فخر كل مطهر ومقدس وبه يباهي الأسكر الروحاني هو خير كل مقرب متقدم والفضل بالخيرات لا بزمان والتل قد يبدو أمام الوابل فالتل تل ليس كالتحتان بطل وحيد لا تطيش سهامه ذو مسميات موبك الشيطان هو جنة إني يرى أثماره وقطوفه قد ذللت لجناني. อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัส
अल्फैतुहु बहरल हक़ाइक़ि वल हुदा वरअय्तुहु कद्दुर्रि फिल लमआनी क़द मात ईसा मुतरिकम व नबिय्युना हय्युम व रब्बी इन्नहु वफ़ानी वल्लाहि इन्नी क़द रअयतु जमालहु बियुयूनि जिस्मी क़ाइदम बिमकानी हा इन तज़न्नैत इब्न मर्यम आइशन फ़अलैका इस्बातम मिनल बुरहानी अफ़अन्त लाक़ैतल मसीह बियक़ज़तिन औ जाअकल अंबाउ मिन यक़ज़ानी उन्ज़ुर इलल क़ुरआनि कैफ़ युबय्यिनु अफ़अन्त तुअरिज़ु अन हुदर रहमानी फ़अलम बिअन्नल ऐश लैस बिसाबितिन बल मात ईसा मिस्ल अब्दिन फ़ानी व नबिय्युना हय्युम व इन्नी शाहिदुन व क़द इक़्ततफ़्तु कताइफ़ल लुक़यानी व रअयतु फ़ी रैआनि उम्री वजहहु सुम्मन नबिय्यु बियक़ज़तिल लाक़ानी इन्नी लक़द उह्यीतु मिन इह्याइही वहन लिइजाज़िन फमा अह्यानी या रब्बि सल्लि अला नबिय्यिका दाइमन फ़ी हाज़िहि दुन्या व बअसिन सानी या सय्यिदी क़द जिअतु बाबका लाहिफ़न वल क़ौमु बिल इक़फ़ारि क़द आज़ानी यफ़री सिहामुका क़ल्ब कुल्लि मुहारिबिन व युशज्जु वज़्मुका हामतस सुअबानी लिल्लाहि दर्रुका या इमामल आलमीन अंतस सबूक व
सय्यिदु शुजआनी उन्जुर इलय्या बिरहमतिन व तहन्नुनिन या सय्यिदी अना अहकरुल गिल्मानी या हिब्बी इन्नका क़द दख़ल्त महब्बतन फ़ी मुहजती व मदारिकी व जनानी मिन ज़िक्रि वजहिका या हदीक़त बहजती लम अख्लु फ़ी लहज़िन वला फ़ी आनी जिस्मी यतीरु इलैका मिन शौक़िन अला या लैता कानत कुव्वतुत तयरा।